की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादिम कादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है, सलाम पेश करता है। आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए भी हाजिर हूँ। बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमारा और आपका साथ रहेगा जी सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक। हर रोज जब हम खुदावन का पाक कलाम सीखते, सुनते, पढ़ते हैं, खुदावन हमें बरकत देता है। ये खुदावन का जिंदा, मौत पर लाखता, ला तब्दील पाक कलाम है। ये सीखने के लिए हम फराहम होते हैं। हम आप सबको वेलकम कहते हैं, जी हाँ कहते हैं। कैसा गुजरा जी कल का आपका दिन? हमें तो बड़ी खुशी है कि कल जो हमारे चर्च में सेलिब्रेशन हुई, हमारे चर्च की जो 14वीं जो सालगिरह थी, एनिवर्सरी थी, बहुत ही खूबसूरत तरीके से उसको सेलिब्रेट किया गया। और अभी तक मैं उसके जो है ना वो फ्लेवर जो है उसको मैं अभी भी एंजॉय कर रहा हूँ। और कल बहुत ही सबने, बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक, सबने बहुत ज्यादा बरकत पाई। तो मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप तशरीफ लाए, आपने प्रोग्राम को खूबसूरत बनाया। तो खुदावन आप सबको बड़ी बरकत दे। वो लोग जो कि सोशल मीडिया पर हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनके लिए मैं खुदा का शुक्र करता हूँ। तो जरा हम देखते हैं जी, हमारे साथ अभी जो हमारे बहन भाई जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, हमने वेलकम कहते हैं। और सुबह सवेरे आपसे मुलाकात होती है, बड़ा अच्छा लगता है। और देखें, ये जो बाइबल टीवी ग्लोबल है, जैसे मैं कहता हूँ सरहदों की कैद से आजाद है। तो हम खुदा का शुक्र करते हैं कि तमाम जगहों पर लोग जो है इसको देखते और पसंद करते हैं। हमारे साथ हैं जी आज सुबह एल्डर एसवेल्डिन, हमारी प्यारी बेटी ग्लोरिया गिल, हम उन्हें वेलकम कहते हैं। लेकिन ये सुबह सवेरे आप इस बात को जरा थोड़ी सी जिम्मेदारी को महसूस करें और अपने दोस्तों और चीजों को भी इस बारे में बताएं, ताकि वो भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकें। तो लीजिए, हम भी आपको गुड मॉर्निंग कहते हैं और वेलकम कहते हैं जी, आपको खुश आमदीद कहते हैं, जी आया कहते हैं। तो वेरी गुड मॉर्निंग जी, खुदावन आप सबको बड़ी बरकत दे। तो अजीजों, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम का जो तरीकाकार है लोगों तक पहुंचाने का, वो ये है कि तो आप इस लिंक को शेयर करें। और जो लोग इस प्रोग्राम को देख रहे हैं ऑनलाइन, ये इसको जिम्मेदारी समझें कि हमने दूसरों को बताना है। आपको तो बरकत पाते हैं, लेकिन क्या ही अच्छा हो कि दूसरे भी आपके वसीले से बरकत पाएं। तो सिलसिला कुछ ऐसे होता है कि हम सुबह सवेरे डिवोशन करते हैं, ज्ञान ध्यान करते हैं खुदाम के पाक कलाम की रोशनी में। उसके बाद हम जो सुना होती है, फिर खुदाम का पाक कलाम हम सब मिलकर तो सीखते हैं। हमारी जो रेगुलर बाइबल स्टडी होती है उसको हम लेकर आगे बढ़ते हैं। तो आज सुबह का जो डिवोशन है, इट्स वेरी चैलेंजिंग। और आइए खुदाम के पाक कलाम को देखते हैं। इब्रानियों उसका 10 बाब 22 से 23 आयत, 22वीं और 23वीं आयत को हम देखेंगे। सफा नंबर 219 पर है नए अहदनामा में। इब्रानियों का खत उसका 10 बाब 22 और 23 आयत, खुदा उनका पाक कलाम सुनिए। यूं मरकूम है, तो आओ हम सच्चे दिल और पूरे ईमान के साथ और दिल के इल्जाम को दूर करने के लिए दिलों पर छींटे लेकर और बदन को साफ पानी से धुलवा कर खुदा के पास चलें और अपनी उम्मीद के इकरार को मजबूती से थामे रहें, क्योंकि जिसने वादा किया है वो सच्चा है। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। 23वीं आयत, और अपनी उम्मीद के इकरार को मजबूती से थामे रहें। मजबूती से, होल्ड फास्ट, इस चीज को मजबूती से थामे रहना। ईमान भी ऐसे ही है, हमें अपने ईमान को मजबूती से थामना है। ईमान के बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। हो सकता है कि आपकी जिंदगी में मुश्किलात हों, परेशानियां हों और आप घबरा गए हों, लेकिन जब आप खुदा पर निगाह करते हैं जो कि जमीन और आसमान का खालिक और मालिक है, और जब आप उसका हाथ थाम लेते हैं जो कि कादिर मुतलिक है, तो फिर खुदावन आपको संभालता है। खुदावन ये चाहता है कि हम खुदावन का हाथ थामें। जो भी परेशानियां, मुश्किलात हमारी जिंदगी में आती हैं, उनका कोई ना कोई मकसद होता है। खुदावन का पाक कलाम देखिए, रोमियो उसका 8 बाब और उसकी 37 आयत, बड़ी खूबसूरत ये आयात है। और इसमें हम देखते हैं कि जो मसाइल हैं, मुश्किलात हैं,
वो हमें खुदावंद से दूर नहीं ले जा सकती अगर हमने खुदावंद का हाथ थामा हो। तो खुदावंद का पाक कलाम देखिए 37 आयत में क्या लिखा है, रोमन चैप्टर 8 वर्स 37, मगर इन सब हालतों में उसके वसीले से हमसे मोहब्बत की, हमको फतह से भी बढ़कर गलबा हासिल होता है। तो पौलुस से कहते हैं कि कोई भी चीज हमें मसीह की मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकती। फिर मेरे साथ हम मिलकर देखते हैं रोमियो उसका 3 बाब और उसकी 22 आयत। ये चंद एक आयत जो बड़ी जरूरी है, जिनको मैं चाहता हूं कि आप जरूर तहरीर करें, अपने साथ लिख लें। रोमन चैप्टर 3 वर्स 22, यानी खुदा की ओर आस्तबाजी यीशु मसीह पर ईमान लाने सब ईमान वालों को हासिल होती है, क्योंकि कुछ फर्क नहीं। देयर इज अ राइचसनेस ऑफ गॉड। खुदावन जो है वो अपनी रास्तबाजी हमारे खाते में डालता है। सो यू आर राइचस। हमारे अपने अंदर कोई रास्तबाजी नहीं, ये खुदावन की रास्तबाजी है जो हमें बख्शी गई है। और खुदावन जो है वो हमें गलबा बख्शता है, खुदावन हमें कुव्वत और ताकत बख्शता है। मेरे साथ देखिए खुदावन के पाक कलाम को, लूका उसका 10 बाब और उसकी 19 आयत। लूका की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 10 बाब और उसकी 19 आयत। आज सुबह सवेरे मैं चाहता हूं कि आप इन आयात को बड़े ध्यान से पढ़िए। देखो मैंने तुमको इख्तियार दिया कि सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब आओ, और तुमको हरगिज़ किसी चीज से जरा ना पहुंचेगा। और अजीजों, खुदावन जब हमारे साथ है, उसने हमें इख्तियार दिया है। आपको घबराने की जरूरत नहीं है। खुदावन ये चाहते हैं कि हम अपने इकरार को, अपने ईमान को मजबूती से था। मेरे पिछले दिनों हमने जो हमारा अकीदा है उस पर हमने गौर किया, और उस पर जितनी भी डॉक्ट्रिन थी उनको हमने सीखा। तो जो हमारा ईमान है वो रूटेड है इन द वर्ड ऑफ गॉड। खुदावन के पाक कलाम में उसकी जो जड़ें हैं। तो खुदावन ये चाहता है कि हम अपने इकरार को, अपने ईमान को मजबूती से थामे रहें। तो आज सुबह मैं ये चाहता हूं कि हालात जैसे भी हों, कोई इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपको बस पे जाना पड़ता है, आप सुबह क्या खा रहे हैं, आपके पास पहनने के लिए अच्छा सूट है या नहीं है, आपने इंटरव्यू के लिए जाना होगा, आपने इससे मिलने के लिए जाना होगा, डजेंट मैटर आपके हालात कैसे भी हैं। शायद आप जिस्मानी तौर पर तकलीफ महसूस कर रहे हैं, बीमारी में है, दुख में है, वॉट एवर इज योर सिचुएशन, whosoever you are, आप जो कोई भी हैं, जैसे भी आपके हालात हैं, हमें अपने ईमान को मजबूती से, उस इकरार को थामना है। क्यों? उसकी वजह वो बताते हैं, क्योंकि जिसने वादा किया है वो सच्चा है। और वादा करने वाला कौन है? देखिए, जो खुदा यीशु मसीह के वादे हैं उनको हमें जहन में रखने की जरूरत है। मैं कभी भी तुमसे दस्तबरदार रहूंगा, कभी भी तुम्हें ना छोड़ूंगा, देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। आसमान और जमीन टल जाएंगे, लेकिन यीशु के मुंह की बातें हरगिज ना चलेंगी। मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, ताकि जहां मैं हूं वहां तुम भी हो। अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं, जो डाली मुझ में पैवस्त रहती है वो बहुत सा फल लाती है। मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। उसमें पैवस्त रहें, उसको थामे रहें, उसके वादों पर यकीन कीजिए। और इब्राहिम खत का मुसन्निफ कहता है, बड़ी खूबसूरत ये आयत है, और मैं तो हमेशा इसको अपने सामने रखता हूं। देखिए, इब्रानियों उसका 12 बाब उसकी पहली 2 आयत। बस जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है, तो आओ हम भी हर एक बोझ और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है दूर करके उस दौड़ में सब्र से दौड़ें जो हमें दरपेश है, और ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु को तकते रहें, जिसने खुशी के लिए जो उसकी नजरों के सामने थी शर्मिंदगी की परवाह ना करके सलीब का दुख सहा और खुदा के तख्त की दाहिनी तरफ जा बैठा। ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु को तकते हैं, सब्र से दौड़ें, परसिस्टेंट, पेशेंस, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। आपकी जिंदगी में ये बातें होनी चाहिए, सब्र होना चाहिए, मजबूती से ईमान को थामे रहें, ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु को तकते रहें। आपकी निगाह यीशु पर होनी चाहिए, अपने हालात पर नहीं, क्योंकि वो हालात को बदल सकता है, वो सब कुछ बदल सकता है। आइए खुदा का शुक्र करें। खुदा तेरा शुक्र करते हैं
کہ تو نے ہمیں بڑا خوبصورت ایمان دیا ہے. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم کسی بت کے سامنے سرنگو نہیں بلکہ تو زندہ خدا کے سامنے سرنگو ہیں جس میں مارنے اور اٹھا کھڑا کرنے کی قدرت و طاقت ہے. اے پیارا خداوند، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو اپنے وعدے میں سچا اور برحق ہے. تیرے سارے وعدے ہاں میں ہیں. خداوند، اس وقت میں ان تمام لوگوں کو تیرے سامنے لاتا ہوں جو کہ اپنی جسمانی تکلیف کی وجہ سے پریشان ہیں، جو کہ فائنینشیل کرائسس کا شکار ہیں. اے پیارا خداوند، جو بھی مشکلات ہیں، پریشانیاں، ریلیشن شپ ایشوز ہیں، خداوند ان سب کو تیرے سامنے لاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ تو اپنے لوگوں کو یہ توفیق دے، ہمت دے، طاقت دے، تاکہ ہم تجھ پر نگاہ رکھیں اور اپنے ایمان کو تھامے رہیں. پیارا خداوند، آج کے سارے پروگرام کو اپنے ہاتھوں میں لے، بڑی برکت دے. اور آپ کی حفاظت کے لیے شکر کرتے ہیں اور آج کے سارے دن کو تیرے سامنے رکھتے اور تیری مدد چاہتے ہیں یسوع کے کارن. آمین. جی بہن بھائی، آئیے خدا کی تعریف کرتے ہیں، ستائش کرتے ہیں. یہ وز جو ہے وہ آپ کے ساتھ بانٹ دیا ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں میسیجز میں. مقدس یوحنا کا انجیلی بیان، اس کا پہلا باب، پہلی 18 آیات، پہلی آیت سے لے کر 18 آیات تک. گاسپل آف سینٹ جان چیپٹر 1 verses 1 to 18. خدا ان کا پاک کلام صفحہ نمبر 81 پر ہے اردو کی بائبل میں، پیج نمبر 81 ان یور اردو بائبل. اور امید کرتا ہوں کہ آپ کی بائبل آپ کے پاس موجود ہوگی. خدا ان کے پاک کلام کو سنیے. یوں لکھا ہے، ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا. یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا. سب چیزیں اس کے وسیلے سے پیدا ہوئی، اور جو کچھ پیدا ہوا ہے اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی. اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی، اور نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا. ایک آدمی یوحنا نام موجود ہوا جو خدا کی طرف سے بھیجا گیا تھا. یہ گواہی کے لیے آیا کہ نور کی گواہی دے تاکہ سب اس کے وسیلے سے ایمان لائیں. وہ خود تو نور نہ تھا مگر نور کی گواہی دینے کو آیا تھا. حقیقی نور جو ہر ایک آدمی کو روشن کرتا ہے دنیا میں آنے کو تھا. وہ دنیا میں تھا اور دنیا اس کے وسیلے سے پیدا ہوئی اور دنیا نے اسے نہ پہچانا. وہ اپنے گھر آیا اور اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں. وہ نہ خون سے، نہ جسم کی خواہش سے، نہ انسان کے ارادے سے، بلکہ خدا سے پیدا ہوئے. اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال. یوحنا نے اس کی بابت گواہی دی اور پکار کر کہا ہے کہ یہ وہی ہے جس کا میں نے ذکر کیا کہ جو میرے بعد آتا ہے وہ مجھ سے مقدم ٹھہرا، کیونکہ وہ مجھ سے پہلے تھا. کیونکہ اس کی معموری میں سے ہم سب نے پایا، یعنی فضل پر فضل. اس لیے کہ شریعت تو موسیٰ کی معرفت دی گئی مگر فضل اور سچائی یسوع مسیح کی معرفت پہنچی. خدا کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا، اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے اسی نے ظاہر کیا. خداوند کے زندہ، خوبصورت، بابرکت پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو. آمین. آئیے دعا مانگیں. قدوس پاک خدا، زمین و آسمان کے خالق اور مالک، تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، تیری ستائش ہو تیرے منہ کی باتوں کے لیے. خداوند تیرا شکر کرتے ہیں. اس وقت ہے خداوند ہم جب تیرے کلام پر نگاہ کرنے کو ہیں
सीखने को है। खुदावन अपनी कमजोरियों का, अपनी कम मायगी का, कम इल्मी का इकरार करते हैं, तुझ पर भरोसा करते हैं, तेरे पाक रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं, दुर्खास्त करते हैं कि अपने पाक रूह से मामूर कर, अपने लोगों को बड़ी बरकत दे, हमारी अक्लों को रोशन कर, हमारे ख्यालात को वुसअत अता फरमा। खुदावन कलाम के इस हिस्से को हमारी जिंदगी में जगह देना, बड़ी बरकत देना। मैं अपने आप को तेरे सुंदर हाथों में देता हूँ। खुदावन तू मेरी बेवकूफी में, कम इल्मी में अपनी हिकमत और दानाई को ज़ाहिर करना, यीशु के कादर नाम में, आमीन। जिसो आज से हम जो एक नए सिलसिले को लेकर आपके लिए आए हैं, दिस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बगैर आप कभी भी आगे नहीं बढ़ सकेंगे। ये शख्सियत जिसके बारे में दुनिया जो है वो जानना चाहती है, हजारों कुतब इसके बारे में लिखी गई। बाइबल मुकद्दस का जो मतन है, बिब्लियन, किताबों की किताब जो है, बेस्ट सेलिंग बुक जो है, दुनिया में सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब जो है, फ्रॉम द जेनेसिस टू रेवलेशन, पैदाइश से लेकर मुकाशवा तक, इस किताब का एक ही मतन है, एक ही मजमून है, जो इसका निचोड़ है, एसेंस है, वो है निजात बाजरिया खुदावंद यीशु अल मसीह, salvation through our Savior Lord Jesus Christ. This is the theme of this book. यीशु कौन है? अजीजों, ये एक बड़ा अहम सवाल है। दुनिया यीशु के बारे में क्या कहती है? और बाइबल मुकद्दस हमें दुनिया के जो ख्यालात हैं, दुनिया के जो सोचे हैं, उनको सामने रखते हुए जब हम इस बात को तलाश करते हैं तो बाइबल मुकद्दस हमें क्या सिखाती है। इसलिए ये मजमून जो है ये हम सब के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। जिस दौर में खुदावंद यीशु अल मसीह ने जन्म लिया, उस दुनिया में आए, पहली बात हमें इस सीखने की जरूरत है। आइंदा आने वाले दिनों में हम इसको बहुत ज्यादा एक्सपेंड करेंगे, कोशिश करेंगे कि जितना भी वक्त हम, क्योंकि क्रिसमस से पहले जो सीजन है बहुत जरूरी है कि इसमें हम यीशु के बारे में सीखें। तजस्सुमुल मसीह, इनकारनेशन ऑफ आवर सेवियर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, जब हम इस पर बात करते हैं तो ये बात दुनिया की जो मखलूक है उनकी समझ में नहीं आती। बहुत सारे लोग इस बात को समझ नहीं पाते। उसका आसमानी बाप है और वो एक इंसान, इन मुकद्दसा मरियम से पैदा हुए। दुनिया इस बात को नहीं समझ पाती। हम तजस्सुमुल मसीह के बारे में बात करेंगे, हम इस बारे में सीखेंगे कि वो कैसे खुदा का बेटा है, इसमें क्या भेद पाया जाता है। शागिर्द जो थे, जो यीशु के साथ रहे, वो भी इस बात को नहीं समझ पाते थे। उन्होंने यीशु से दरख्वास्त की कि हमारे ईमान को बढ़ा। अजीजों, जब आप इस मजमून पर गौर करेंगे तो आपका ईमान और ज्यादा मजबूत होगा। यहूदियों के लिए ये बात बहुत मुश्किल थी कि वो यकीन करें कि गलील की सरजमीन पर, नासरत के शहर में, तो छोटे से खिते में पैदा होने वाला शख्स जो है वो प्रॉमिस मिसाया हो सकता है, वो कोहे सीना का खुदा है। वो इस बात को समझने से आसित है, नहीं समझ पाए और उन्होंने यीशु को मसलूब कर दिया। ये बात सिर्फ पहली सदी की नहीं है। आज इस 21st सेंचुरी में भी लोगों के लिए इस बात को समझना बहुत मुश्किल है। और यीशु पर ईमान रखना, जब हम अपनी इंटेलेक्चुअल पावर से, अपनी इंसानी सोच से उस यीशु के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, हम नाकाम हो जाते हैं। मैं चंद एक सेंसेस आपके साथ बांटना चाहूंगा। जैसे मैंने अर्ज किया कि इस मजमून पर यीशु अल मसीह के बारे में
इतनी कुतब लिखी गई हैं, करोड़ों की तादाद में किताबें लिखी गई हैं, और खुदा यीशु मसीह की शख्सियत के हवाले से मैं समझता हूं कि आज भी लोगों के अंदर एक भूख और प्यास जो है वो पाई जाती है। दुनिया की जो पॉपुलेशन है वो इस वक्त 7.5 अरब से ज्यादा जो दुनिया की पॉपुलेशन है, और उस तमाम जो पॉपुलेशन में अगर हम देखें कि लोग जो हैं उनके अंदर जो थियोलॉजिकल जो डिबेट्स हैं वो हो रही हैं, लोग खुदा उनके बारे में जानना चाहते हैं, और जिसमें हम देखते हैं कि क्रिश्चियनिटी है, जुडाइज्म है, इस्लाम है, अदर रिलीजन है, तो वो खुदा यीशु मसीह के बारे में अपने अपने ख्यालात जो है वो रखते हैं, सोचते हैं, पेश करते हैं। तो जब हम अपने कॉन्टेम्परेरी वर्ल्ड में, मौजूदा दौर में हम इस बात को देखते हैं इन दिस 21st सेंचुरी, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि प्रेजेंट जो सेंसस हैं, जो सर्वे है, उसके मुताबिक ओनली 1 in 5 पीपल इन द यूके बिलीव दैट जीसस इज गॉड। यू विल बी सरप्राइज। और ये जो सर्वे जो होते हैं, स्टैटिस्टिक जो होते हैं, बड़े जरूरी हैं। 45% जो लोग हैं वो ये बिलीव करते हैं कि खुदा यीशु मसीह जो है वो मुर्दों में से जी उठे। अमेरिका में 80% जो लोग हैं, अमेरिकन जो हैं, वो ये ईमान रखते हैं खुदा पर कि खुदा मौजूद है। यूके में जो स्टैटिस्टिक्स जो हैं वो ये बताते हैं कि 30% जो लोग हैं वो ये ईमान रखते हैं कि खुदा मौजूद है। 47% जो लोगों का जो ईमान है वो यीशु पर है और वो उस पर ईमान रखते हैं। यूके की जो क्रिश्चियन सोसाइटी है, जब हम उसको देखते हैं, यकीनन इट्स अ क्रिश्चियन सोसाइटी, नो डाउट इन दैट, 59.3% जो ब्रिटिश पीपल हैं वो खुदा यीशु मसीह की जो शख्सियत है उसको मानते और उस पर ईमान रखते हैं, और उनका ये ईमान है। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि जो चर्च अंदर जो लोग इबादत करते हैं उनके अंदर भी बहुत सारी जो मुश्किलात जो पाई जाती हैं। तो ये कहना कि जो लोग सब चर्च जाते हैं, इबादत करते हैं, वो यीशु की शख्सियत को पूरे तौर पर अहाता किए हुए हैं, समझते हैं, ये बड़ी ही नामुमकिन बात है। अगर आप ये देखें कि एक जो इंसानी जहन है, जब वो ये सोचता है कि एक शख्स जो स्लीप पर लटका हुआ है, बिन बाप के पैदा हुआ और खून में लथपथ उस स्लीप पर लटका हुआ है, गोश्त का एक लोथड़ा, तो वो कैसे खुदा हो सकता है? वो इस बात को कबूल नहीं करते। सब्र करें कि अगर आज यीशु हमारे दरमियान होता और वो मोजात कर रहा होता, वो पॉपुलर होता, लोग उसके बारे में भी मुख्तलिफ स्कैंडल जो है वो पैदा करते। बहुत मशहूर था, ही वॉज वेरी पॉपुलर, मगर लोग उसको समझ नहीं पाए। बड़ी बड़ी दूर से लोग उसके पीछे आते थे। और आज के दौर के इंसान की भी ये बहुत बड़ी मुश्किल है, अगरचे इल्म बहुत बढ़ गया, दानिश उसके 12 बाब के मुताबिक दिस अ साइन ऑफ द एंड टाइम, कि आखिर जमाने में दानिश जो है, इल्म जो है वो अफजू होगा, इल्म जो है वो बहुत बढ़ जाएगा। हमें इस बात को तय करना है, we need to be affirm about this belief that without Christ there is no Christianity. बगैर यीशु अल मसीह के मसीहियत बेमानी है। इसलिए अगर आप अपने आप को मसीही कहते, क्रिश्चियन कहते हैं, तो हमें ये बात याद रखनी चाहिए, जीसस क्राइस्ट इज द सेंट्रल फिगर ऑफ क्रिश्चियनिटी। इसलिए हमें खुदा यीशु मसीह के तजस्सुम, खुदा यीशु मसीह की जो मौत है, death of our Savior Lord Jesus Christ, resurrection of our Savior, ascension of our Savior, the second coming of our Savior, the kingdom of God our Savior, हमें इसके बारे में बड़े वसूख के साथ हमें इस पर यकीन रखने की जरूरत है अगर हम हकीकी मसीही हैं।
تو ہمیں حقیقی یسوع کے بارے میں جاننے کی ضرورت ہے، اس کے معجزات کے بارے میں، اس کے جی اٹھنے کے بارے میں، اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے ساتھ ساتھ اس کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بارے میں، اس کے دوبارہ اس دنیا میں آنے کے بارے میں۔ یہ بائبل مقدس ہمیں اس بارے میں سکھاتی ہے جیسس کرائسٹ از اے ہسٹوریکل ریلائبل پرسن۔ وہ کوئی مت نہیں ہے، وہ کوئی فرضی قصہ کہانی نہیں ہے، وہ ایک تاریخی شخصیت ہے، وہ ایک حقیقت ہے کہ وہ جو ہے اس دنیا میں آیا، اسے جنم لیا، اور جو ہسٹوریکل اگر آپ اس کے جو کانٹیکس میں جائیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے بائبل مقدس ہمیں اس بارے میں سکھاتے۔ میرے ساتھ ذرا خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے۔ ہم کیونکہ یہ آج انٹروڈکشن ہے، میں چند چیزیں جو ہے وہ آپ کے ساتھ بانٹوں کیونکہ وقت جو ہے مجھے اتنا اجازت دیتا کہ میں ان تمام سبجیکٹ کو ایک سیٹنگ میں کور کر سکوں، لیکن آج اس انٹروڈکشن میں ہم صرف یہ طے کریں گے کہ خدا یسوع مسیح کے بارے میں جاننا کس قدر ضروری ہے، دنیا اس کے بارے میں کیا سوچ خیالات رکھتی ہے، اور بائبل مقدس ہمیں اس بارے میں بتاتی ہے کہ وہ ایک تواریخی اور حقیقی شخصیت ہے۔ خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے، یرمیہ نبی کا صحیفہ اس کا 23 باب اور اس کی 5 آیت۔ The book of Jeremiah chapter 23 verse 5۔ دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے۔ پہلی بات یہاں پر یہ دیکھیں کہ کیا کون رہا ہے، خداوند فرماتا ہے یرمیہ کے ذریعے۔ جرمایہ he was a mouthpiece of God۔ mouthpiece کا نبی جو لفظ ہے یہ عبرانی زبان کا لفظ نبو ہے، یہ اس سے ماخذ ہے۔ تو نبو جو ہوتا ہے، جو ماؤتھ پیس آف گاڈ ہے، وہ یہ بات بتا رہا ہے، خداوند کی بات کو لوگوں تک پہنچا رہا ہے۔ دیکھ وہ دن آتے ہیں، he is talking about فیوچر۔ دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے کہ میں داؤد کے لیے ایک صادق شاخ پیدا کروں گا، اور اس کی بادشاہی ملک میں اقبال مندی اور عدالت اور صداقت کے ساتھ ہوگی۔ اس کے ایام میں یہودا نجات پائے گا اور اسرائیل سلامتی سے سکونت کرے گا، اور اس کا نام یہ رکھا جائے گا خداوند ہماری صداقت۔ اب صداقت کیا ہے؟ سچ، صدق جو لفظ ہے یہ اس سے ماخذ ہے، ٹروتھ۔ خداوند یسوع المسیح نے یہ دعویٰ کیا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں۔ ٹروتھ، سچائی، ایبسولوٹ ٹروتھ۔ دو طرح کی سچائی ہے، ایک ابسٹریکٹ ٹروتھ ہے، ایک ایبسولوٹ ٹروتھ ہے۔ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ مکمل سچائی ہے، ایبسولوٹ ٹروتھ۔ وہ صداقت ہے، وہ سچائی ہے، اس کا نام سچائی ہے۔ اور ابھی ہم نے خدا کے پاک کلام میں سے جو بے تلاوت کیا اس میں ہم دیکھتے ہیں، اس لیے کہ شریعت تو موسیٰ کی معرفت دے گی، مگر فضل اور سچائی یسوع مسیح کی معرفت پہنچی۔ Truth came into this world۔ خدا سچ ہے، اور وہ سچائی ہم خدا یسوع مسیح کی صورت میں دیکھتے ہیں۔ ہم جب خدا یسوع مسیح کی شخصیت پر بات کرتے ہیں تو ہمیں خدا یسوع مسیح کی جو شخصیت میں جو اہم بات ہے، ایک حقیقت پائی جاتی ہے، وہ ہے کہ ہی از ایبسولوٹلی ٹروتھ۔ وہ مکمل سچائی ہے، وہ کامل خدا ہے۔ ہی از پرفیکٹ گاڈ اینڈ ہی از پرفیکٹ ہیومن بینگ۔ خدا یسوع مسیح کے بارے میں ہمیں اس سچائی کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ وہ کامل انسان اور کامل خدا ہے۔ He was both God and man۔ یہ بات اگر ہم سیکھ جائیں گے، سمجھ جائیں گے، تو خداوند ہمیں بڑی برکت دے گا۔ پھر ہم آنے والے دنوں میں نہ صرف اس بات پر غور کریں گے اس کی پری ایگزسٹنس کے بارے میں، about his perfection۔ ہم یہ لکھیں گے کہ یسوع المسیح کا اس دنیا میں آنے کا جو مقصد تھا وہ کیا تھا۔ His purpose was to give his life for the sake of the whole world۔ وہ اپنی جان جو ہے وہ قربان کرے۔ خدا ان کا شکر ہو کہ یہ اس کا پرپس تھا، یہ اس کا مقصد تھا، اور اس نے اس مقصد کو پورا کیا۔ یہ have achieved his goal۔ یسوع کے دکھ اور تکالیف اور مقصد جو ہے یہ جاننا بہت زیادہ ضروری بات ہے۔ پھر ہم اس بات کو بھی دیکھتے ہیں
Not only he suffered and died on the cross, he rose again, he ascended to heaven, اور اب وہ خدا باپ کی دانی طرف بیٹھا ہے. ہم اس بات پر بھی غور کریں گے. He is our mediator. He is sitting on the right hand of the Father. Right hand کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا کے جو دو ہاتھ ہیں تو it's a symbolic language. اس کا مطلب یہ ہے کہ دایاں ہاتھ جو ہوتا ہے یہ اتھارٹی اور پاور کو ظاہر کرتا ہے. So he got all the power and authority. اسے وہ نام بخشا گیا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے تاکہ ہر ایک گھٹنا اس کے آگے ٹکے. ان کا جو زمین پر ان کے جو زمین کے نیچے ہیں, اور ہر ایک زبان یہ اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے. آپ یسوع کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ There are books, there are stories, there are films, documentaries, novel. ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں چرچز ہیں, اس کے پیروکار ہیں. billions of people, they professed, they declared that he is God. آپ کا یسوع کے بارے میں کیا ایمان ہے؟ عزیزو, یہ ہمارا مضمون رہے گا کہ ہم زیادہ سے زیادہ یسوع کے بارے میں جانیں. اگرچہ نے جیسے کہ سیکھا کہ اس کے کروڑوں اربوں میں اس کے پیروکار ہیں, اس کے فالوورز ہیں, ہم اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. But despite all the knowledge circulating in this world, why people are still confused? اس کی وجہ یہ ہے کہ they don't focus upon the word of God. They try to understand rationally. وہ اپنی لاجک سے, اپنی فلسفی سے خدا کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں, حتیٰ کہ جو اس کے شاگرد وہ بھی یسوع کو پورے طور پر نہ پہچان سکیں. They fail to identify the true Christ. آج کے دور میں جو مسیحی ہیں, جو یہ کلیم کرتے ہیں کہ they are baptized in the name of Christ, they are his followers, but they fail to identify the true Christ. That's why this is very good. People, they are attending the churches, they are reading the scripture, they are having the Bible study, because there's a vacuum inside of us. ایک خلا ہے ہمارے اندر اور ہم اس کو بھرنا چاہتے ہیں. کیا آپ اس بات کو سوچ سکتے ہیں جس شخصیت کے اپنے پیروکار ہوں اور اس کے بارے میں صبر نہ رکھتے ہوں؟ ایک المیہ ہے. Billions and billions of people, they are his follower, but they fail to identify. Professing Christians, یہ لفظ جب استعمال کرتا ہوں تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ جو اگر اس کو دیکھا جائے کہ جو یہ لفظ ہے مطلب ہے کہ ایکٹر جو ہیں, there are جو ہے نا professing Christian, روحانی اداکار ہم ان کو کہہ سکتے ہیں, جو کہ پریٹینڈ کرتے ہیں کہ they know very well. وہ کہتے ہیں جی ہم یسوع کو جانتے ہیں, لیکن اگر کوئی یسوع کو جانتا ہے, بہت سارے لوگ جو ہیں وہ میں سن کر, پڑھ کر اور دوسرے سن کر, سیکھ کر یسوع کے پیروکار ہوئے ہیں, but they don't have their personal relationship with Christ. ان کا جو شخصی تجربہ ہے یسوع کے بارے میں وہ نہیں ہے. ہم روزانہ نیوز میں دیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں پریزیڈنٹ جو بائیڈن کے بارے میں, ہم دوسرے جو پرائم منسٹر ہیں جو کہ پاپولر ہیں, جو باقی جو لیڈرز ہیں ان کے بارے میں ہم سنتے رہتے ہیں, دیکھتے رہتے ہیں. لیکن کسی کے بارے میں جاننا اور بات ہے, کسی کو جاننا اور بات ہے. ایسے تو جو نان کرسچن ہیں اس میں مسلم بھی ہیں, اس میں ہندو بھی ہیں, اس میں سکھ بھی ہیں, بدھ مت بھی ہیں. They know about Christ. آپ بات کریں جیسے یسوع کا نام لیں گے فوراً لوگ he's talking about Jesus Christ. ہاں یہ مسیح ہو سکتا ہے. لیکن یسوع کو شخصی طور پر جاننا بہت ہی ضروری بات ہے. اس مادھیم سے ہم یسوع کی پیدائش کے بارے میں ہم جانیں گے. جیسے ہم دیکھتے ہیں کروڑوں کی تعداد میں لوگ یسوع مسیح کی پیدائش کا دن مناتے ہیں, عید قیامت المسیح مناتے ہیں, اس کی آمد ثانی کے انتظار میں ہیں. لیکن کیا ہم ان
तमाम बातों को गहरे तौर से समझते हैं, जानते हैं, खुदा की बादशाही के बारे में जो भेद है उसको जानते हैं, मुजस्सम के बारे में हम पूरे तौर पर जानते हैं। आप कहेंगे भाई साहब ये तो आपने बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो रेज कर दिए, हम जानना चाहते हैं। थैंक यू वेरी मच, आई अप्रिशिएट इट। मैं इसकी बहुत ज्यादा तारीफ करता हूँ, खुदा का शुक्र करता हूँ कि आप इस बारे में जानना चाहते हैं। इसके लिए हमें तैयारी करनी है। अपने आप को इस बात के लिए तैयार करें। आपको वक्त देना पड़ेगा, आपको एफर्ट करना पड़ेगी। अगर आप ये नहीं करेंगे अजीजों, आप सीख नहीं पाएंगे। ये जो मैंने आपके सामने एक चैलेंज रखा है कि लोग चर्च में भी जाते हैं, लोग किताबें भी पढ़ते हैं, लोगों ने जीसस फिल्म भी देखी होगी, लोगों ने बहुत सारे इसके बारे में जो माध्यम से इसके बारे में सुना भी होगा। लेकिन अगर आप शख्सी तौर पर यीशु को जानना चाहते हैं, इफ यू वांट टू डेवलप योर पर्सनल रिलेशनशिप विद क्राइस्ट, तो फिर आपको इसके लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार होना है। यू नीड टू स्पेयर टाइम। आपको हमारा साथ देना पड़ेगा, आपको बाइबल मुकद्दस रखनी पड़ेगी अपने पास, आपको नोटबुक रखनी पड़ेगी अपने पास। बहुत सालों से हम सब क्रिसमस को मनाते आ रहे हैं, बहुत सालों से हम ईद क़यामतुल मसीह को मनाते आ रहे हैं, लेकिन फिर भी हम हर साल ये जानना चाहते हैं कि जनाब हमें तजस्सुम के बारे में बताइए, जनाब हमें खुदा यीशु मसीह के जुटने के बारे में बताइए। इसलिए कि अभी तक हमारा खुदावन के साथ जो शख्सी ताल्लुक है वो ठीक तरीके से डेवलप नहीं हुआ। आपके ज़हन में यीशु की क्या तस्वीर है? What sort of picture you are carrying in your mind? आज जरा थोड़ी देर के लिए उस तस्वीर पर निगाह कीजिए। Are you just a traditional Christian? Are you professing Christian? क्या आप सिर्फ एक अपनी जुबान से सिर्फ कहने वाले मसीही हैं या एक रवायती तौर पर मसीही हैं? अगर आप उस मुनफरद शख्सियत के बारे में जानना चाहते हैं, he is truly unique, he is truly powerful, he is truly almighty God, अगर आप उस मसाया के बारे में जानना चाहते हैं तो आपको इसके लिए अपने आप को तैयार करना पड़ेगा, महज सोचने से नहीं। हमें उसके लिए अपने आप को इक्विप करना है। आने वाले दिनों में जब हम इन तमाम मज़ामीन पर गौर करेंगे, अबाउट इनकार्नेशन ऑफ आवर सेवियर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, व्हाट इज द सीक्रेट एंड द मिस्ट्री इन दैट इनकार्नेशन, about the divinity of Christ, about his pre-existence, वो कैसे अजली और अबदी है, वो मुकस्सा मरियम के बतने अथर से पैदा होने से खुदा का बेटा नहीं ठहरा, बल्कि वो अजली और अबदी है। हम इसके बारे में देखेंगे कि कैसे वो खुदा का अजली बेटा है। How we can say that he is a creator, हमें इसके बारे में जानने की जरूरत है कि अगर वो खालिक ना होता तो कैसे एक मट्टी को लेकर एक आई बॉल जो है बना देता, उसने आंख बनाई और जन्म के अंधे को आंख दे दी। वो कैसे 4 दिन के मुर्दा लाजर को कह सकता था कि लाजर कब्र में से बाहर निकला, अगर वो अपने अंदर जिंदगी ना रखता। How we can say that he is having everlasting life, and not only that he himself having such life, he is offering you and me this life. वो आपको और मुझे ये कहता है कि मैं इसलिए आया कि तुम जिंदगी पाओ और कसरत से पाओ। How we can say that he is a savior of the world? कैसे हम इस बात को कह सकते हैं कि आज तुम्हारे लिए दाऊद के शहर में एक मुनज्जी पैदा हुआ है। How we can say that he is a king of the king? वो बादशाहों का बादशाह है जिसे देखने के लिए people they came all the way from मौजूदा जो आज का जो दौर का जो प्रेजेंट डे जो ईरान है, they traveled from all the way from Iran. वो उस यीशु को पूरब से देखने के लिए वो आए। उन्होंने कहा कि यहूदियों का जो बादशाह पैदा हुआ कहाँ है? If you want to learn about this born king, आपको बाइबल मुकद्दस की जरूरत पड़ेगी, आपको अपना टाइम देना पड़ेगा। मेरी आपसे ये दरख्वास्त है, कीप वॉचिंग दिस चैनल। आप इस चैनल को खुद भी देखें, अपने दोस्तों को बताएं ताकि वो खुदा के पाक कलाम को सीख सकें। तो आज इस इंट्रोडक्शन में हमने ये तय किया
کہ یہ بہت ضروری ہے خدا کے بارے میں جاننا. یسوع ایک تاریخی حقیقت ہے. یسوع جو ہے اس کے بارے میں آج بھی لوگ ریسرچ کر رہے ہیں, لوگ آج بھی اس کے متلاشی ہیں. اور یسوع جو ہے وہ آپ کے ساتھ اپنے شخصی تعلق کو قائم رکھنا چاہتا ہے. جو لیڈرز ہیں, جو دنیا کے مذہبی جو رہنما ہیں, آج آپ ان سے پوچھئے کہ جی آپ کا جو لیڈر ہے وہ کہاں ہے. Who is the founder of your religion? Where he is? They are dead. لیکن یسوع زندہ ہے. وہ مجھے اور آپ کو پیار کرتا ہے اور وہ ہمیں سکھانا چاہتا ہے, اپنے بارے میں بتانا چاہتا ہے. آئیے خدا کا شکر کریں, خدا کے کلام کے لیے, خدا کے منہ کی باتوں کے لیے اور اس زندہ شخصیت کے لیے. آئیے دعا مانگیں. خداوند پاک خدا, تیرا شکر, تیری تعریف, تیری ستائش ہو کہ تو ہمارا خدا ہے. پھر یسوع جی ہم شکر کرتے ہیں تیرا اس دنیا میں آنا, صلیب پر جان دینا, آسمان پر اٹھایا جانا, اور جیسے کہ تو اپنے وعدے کے مطابق دوبارہ آنے والا ہے, ہمارے لیے بہت زیادہ اہم ہے. پھر خداوند آئندہ آنے والے دنوں میں جب ہم اس بات پر غور کرتے ہیں تو پھر خداوند تو ہمارے ذہنوں کی مٹی کو ابھی سے کلام کے اس بیج کے لیے تیار کر, اور جتنے بھی عزیز دوست اس مادم سے اس کلام کو تیرے لوگوں تک پہنچاتے ہیں ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. پھر خداوند ہم سب کو بڑی برکت دینا. میں تیرا شکر کرتا ہوں پھر خداوند تیرے لوگوں کے لیے جو کہ اس پروگرام کا حصہ ہے اور جو کہ بعد میں اس کی ریکارڈنگ کو دیکھیں گے. خداوند تو ان سب کو بڑی برکت دینا. بیماروں, یتیموں, لاچاروں کے ساتھ ہو, سب کو قوت, صحت, تندرستی بخش. اس ملک کی حفاظت کر, اور جہاں جہاں بھی تیرے لوگ کسی اور ملک میں رہنے ہیں خداوند تو ان کے ساتھ بھی ہو. سب کو بڑی برکت دے. ہماری غلطیوں کو, کوتاہیوں کو, گناہوں کو معاف فرما, اور ہر روز ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم تجھ میں بڑھتے, ترقی کرتے اور جڑ پکڑتے جائیں. یسوع کے زندہ نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں, آمین. آئے ہمارے باپ, تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے. تیری بادشاہی, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج بخش دے. جس طرح اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور میں معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہی, قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہی ہے, آمین. خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے. خداوند آپ کے بدن, جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور اب ہمارے خدا مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت و شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے, آمین. تھینک یو جی. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. تو ہم اس سبجیکٹ کو جاری ساری رکھیں گے. میں آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ پلیز آپ اس لنک کے بارے میں, اس پروگرام کے بارے میں اپنے دوستوں کو, عزیزوں کو ضرور بتائیں. اس کو ایک ذمہ داری سمجھے. یہ میری آپ سے بنتی ہے. میں آپ سے پیسے نہیں مانگ رہا, میں آپ سے کوئی اور ریکویسٹ نہیں کر رہا. میں صرف آپ سے یہ چاہتا ہوں کہ یہ کلام, اس کو اہمیت دیں. وقت بہت قریب ہے عزیزوں, اس وقت کو نہیں بچانے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بچ گئے ہیں, دوسرے بچ جائیں, تو پلیز اس کام کو کیجیے اور اس کو ایک ذمہ داری سمجھیے. یہ ایک بڑا ہی خاص مشن ہے, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے مشن پارٹنر بنیں. اور اس کام کو جب ہم کہتے ہیں کہ مشن پارٹنر, تو ہم سب خداوند کے کھیت میں کام کرنے والے ہیں. یہ میرا مشن نہیں, یہ یسوع کا مشن ہے. اگر آپ اس کو مانتے ہیں, اس پر ایمان رکھتے ہیں, تو اس کی بات کو بھی مانیں اور اس کام کو کیجیے, دوسروں کو بتائیے. یہ گھر بیٹھے آپ کر سکتے ہیں. آج کل بڑا وہ ایڈورٹیزمنٹ آتی رہتی ہے کہ جی گھر بیٹھے آپ پیسے کمائیں. تو میں کہتا ہوں گھر بیٹھے آپ برکت کمائیں. آپ گھر بیٹھے اس کام کو کیجیے. اگر آپ چند منٹ یسوع کو نہیں دے سکتے, آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں ہر روز صبح سویرے اٹھ کے خدا کا پاک کلام آپ کے لیے لے کر آتا ہوں. میں خدا کا شکر کرتا ہوں. خداوند دیکھ میرے ارد گرد کتنے لوگ ہیں جو کہ بیمار ہیں, اپاہج ہیں. خداوند تو نے کتنی مہربانی کی ہے کہ ہر صبح تو مجھے تر و تازہ کرتا ہے. اگرچہ منڈے کو میرا ڈے آف ہوتا ہے, پورے ویک کام کرنا ہوتا ہے اور اٹس ویری ٹائرنگ. کل بھی سارا دن ہم چرچ میں تھے, رات کو بڑی لیٹ آئے, بڑا اچھا پروگرام تھا. سیٹرڈے کو آئی واز ان نیوٹن. لیکن میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. میں اس کو ایک ذمہ داری سمجھتا ہوں, ایک اسائنمنٹ, گاڈ گیون اسائنمنٹ.
تو मैं चाहता हूँ कि आप भी मेरे साथ इस काम को इसी तरीके से इसको कीजिए, जिम्मेदारी समझिए। तो प्लीज आप इस बात को दूसरों के साथ बांटिए। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, खुश रहें और खुश रखें। कल सुबह 9 बजे आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए पादरी नोबल को इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपके साथ हो। थैंक यू। बाय।